म्हाका आठव अशें म्हजें बचपन टुकून बापा ॲम्ब्युलन्स गांवांत येवंक बल्ली आसर धरते होते आनी आज तो ख्वाब जो कोणते अशे शर्मिंदा ताबीर जाते अशे जो हम लोग मुख्तलिफ वबाई अमराज में मुब्तला हैं, इक़दाम एम्बुलेंस हकीकत में एक फौरी ज़रूरत। एम्बुलेंस के हकीकी माने यही है कि इंसान को फर्स्ट एड के तौर फौरी ज़रूरत के तौर पर पहुंचाया जाए कि अगर हम अपने तौर पर इलाज मुआवजा नहीं कर सकते तो इस सवारी के ज़रिए उसको सही जगह तक पहुंचा दिया जाए। आज दुनिया में सबसे ज्यादा बद्दुआ और सबसे ज्यादा दुआ किसको मिलती है? सबसे ज्यादा बद्दुआ, मुझे माफ़ फरमाएं, डॉक्टर साहब यहाँ मौजूद हैं, डॉक्टरों को मिलती है, हॉस्पिटल वालों को मिलती है। जिस कदर वो लूटते हैं और इंसानियत के नाम से जिस तरह इस्तेहसाल करते हैं। तुमका हें सांगता की इसली ॲम्ब्युलन्स गांवां भितर नव्हती ज्यो कोण ती व्हेंटिलेटर सरी अशे इंशाअल्लाह अनकरीब तुमका हेजे भितर व्हेंटिलेटर मिळतलो। व्हेंटिलेटर हालामक नसकोन जरूरत पडता तो को इंतजाम जावन वता आदमी के लिए माल होना ज़रूरी नहीं है लोगों की खिदमत करने के लिए। लोग समझते हैं कि पैसा होगा ही हम खिदमत करेंगे, नहीं, हमारे पास पैसा हो, पैसे के ज़रिए भी खिदमत होगी, पैसा न हो तब भी हम जो है कौम की और इंसानियत की भलाई के काम हम कर सकते हैं। जिस तरह से हो हमें अपने लिए खिदमत के मौके को फरामोश नहीं करना चाहिए। अल्हम्दुलिल्लाह आयचे दिसा ॲम्ब्युलन्स बल्ली जाली ते माशाअल्लाह, मगर मैं यही चाहता कि ॲम्ब्युलन्स अजून सामान इम्पॉर्टंट गांवां भितर आज एक इमर्जन्सी सेंटर ओपन करूं गास, एक ट्रॉमा सेंटर हों गास, जिशी के एक व्हडली हॉस्पिटल मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल तेजी जरूरी बल्ली है। एक फिजिशियन बोलतलो गांवां भितर ना, यानी फिजिशियन पुतलान या कुंदापूर फेडों गास या मैंगलोर फेडों गास। एक चीज आमच्या गावाची खोय बोलू शकता ही की काम करतली माणसाची कस माणसे टांग तांदूचे हालात भितर येता ऊंच नीच जाता कोणतो माणूस काही केलो आमका पसंत पडला नाही आम्ही त्याच्या खिलाफ झाले हेजन आम्ही मार खाते वाटे हे ओळखू कस एक माणूस घरे बेसून वाटे त्याच्यावर कोणी त्रास करूचे नाही लेकिन एक माणूस माणसा भितर काम करता त्याच्या हातून गलती झाली तो बशर तो इंसान तो गलती झाली मला आम्ही गलती उचलतोय दहा त्याचे निके काम आम्ही पळवचे नाही तरी माणूस आगे पडू शकूचे नाही ही चीज आम्ही साम्य धरून आमचे साम्यलो काम करतो तो काम करते वाटे मैं का करते वाटे मैं खामोश वाटे खाली एतराज करते वाटे ता सबब अगर काम करतली माणसाचो आम्ही ताऊन करतले काय खामयो अगर काय झाली तरी निजी तौर पर तनाही भितर त्यांच्याकडे आम्ही त्याची रहनुमाई करतले तरी इंशाअल्लाह आम्ही आगे बढ़तले आणि कामा भितर खैर व बरकत दितली। आज इंसान जैसे शैतान से पनाह मांगता है आज हॉस्पिटल और बीमारी से पनाह मांगता है। सामने ये नहीं देखता आदमी डॉक्टर हॉस्पिटल वाला उसकी जेब में पैसा है क्या नहीं है, मुझे उससे कैसे चाहे उसकी जान चली जाए चाहे उसको 10 दिन रखना पड़े। नतीजा क्या है? सबसे ज्यादा बद्दुआ। मैंने इस पर एक मजमून लिखा था, अल्लाह मैं पनाह मांगता हूँ इसे डॉक्टरों से। ये जो एम्बुलेंस है बहुत जरूरी थी भटकल में। जपणे मी सांगता आणि खुसूसन असले मी माझ्या भावशी आतिका साहेब सांगता बापाचे एक जपणे बापाकडे बोलते होते कौमाचे काम करू का जालान हमेशा साम्य पलते रहा पट्टर पल्लन तू काही काम करू शकते ताके सगळी दुनिया वबाचो शिकार झाली आणि ते सिलसिलात जे केटली माणसे जे कोणते नमुना उपर काम केला हा वाकई आठव धरूचे लायक। कौमी मिल्ली सकाफती इस्लाही दीनी समाजी माशरती तहजीबी अमली अखलाकी तालीमी फलाही व सियासी कामा भितर समूह एक जावन आगे बढ़लान ती चमक व दमक लाजवाब रहतली। मैंने पूछा
فیس کتنے ہیں 10 پیسہ لینے کے لیے تیار نہیں ہے. 20 منٹ تک اس نے چیک اپ کیا, اور یہاں 20 سیکنڈ ڈاکٹر دیکھتے ہی نہیں ہے. ڈیلیوری میں جو ہے وہ ڈاکٹر نے آتی نہیں ہے, ڈیلیوری کے بعد آ کے چکر لگا کے جاتی ہے, 5,000-6,000 روپیہ بل لگا لیتی ہے. آج سب سے زیادہ دعا بھی ڈاکٹروں کو ملتی ہے. اچھے جب ڈاکٹر ہوتے ہیں, دل سے جو دعائیں نکلتی ہیں, میں سمجھتا ہوں ڈاکٹر کے علاوہ کسی کو اور کو نہیں ملتی ہے. ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون وَلَقَدْ جَعَلْنَا فِي السَّمَاءِ بُرُوجًا وَزَيَّنَّاهَا لِلنَّاظِرِينَ وَحَفِظْنَاهَا مِنْ كُلِّ شَيْطَانٍ رَجِيمٍ إِلَّا مَنِ اسْتَرَقَ السَّمْعَ فَأَتْبَعَهُ شِهَابٌ مُبِينٌ وَالْأَرْضَ مَدَدْنَاهَا وَأَلْقَيْنَا فِيهَا رَوَاسِيَ وَأَنبَتْنَا فِيهَا مِنْ كُلِّ شَيْءٍ مَوْزُونٍ وَجَعَلْنَا لَكُمْ فِيهَا مَعَايِشَ وَمَنْ لَسْتُمْ لَهُ بِرَازِقِينَ وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا عِندَنَا خَزَائِنُهُ وَمَا نُنَزِّلُهُ إِلَّا بِقَدَرٍ مَّعْلُومٍ وَأَرْسَلْنَا الرِّيَاحَ لَوَاقِحَ فَأَنزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً فَأَسْقَيْنَاكُمُوهُ وَمَا أَنْتُمْ لَهُ بِخَازِنِينَ وَإِنَّا لَنَحْنُ نُحْيِي وَنُمِيتُ وَنَحْنُ الْوَارِثُونَ صدق اللہ العظیم. کوئی مثل مصطفیٰ کا کبھی تھا نہ ہے نہ ہوگا, کسی اور کا یہ رتبہ کبھی تھا نہ ہے نہ ہوگا. کوئی مثل مصطفیٰ کا کبھی تھا نہ ہے نہ ہوگا, کسی اور کا یہ رتبہ کبھی تھا نہ ہے نہ ہوگا. انہیں خلق کر کے نازاں ہوا خود ہی دست قدرت, انہیں خلق کر کے نازاں ہوا خود ہی دست قدرت. کوئی شاہکار ایسا کبھی تھا نہ ہے نہ ہوگا. کسی وہم نے صدا دی کوئی آپ کا مماثل, کسی وہم نے صدا دی کوئی آپ کا مماثل, تو یقین پکار اٹھا کبھی تھا نہ ہے نہ ہوگا. میرے طاق جام نسبت کے چراغ جل رہے ہیں, میرے طاق جام نسبت کے چراغ جل رہے ہیں.
مجھے خوف تیرگی کا کبھی تھا نہ ہے نہ ہوگا. میرے دامن طلب کو ہے انہی کے در سے نسبت. میرے دامن طلب کو ہے انہی کے در سے نسبت. کسی اور سے یہ رشتہ کبھی تھا نہ ہے نہ ہوگا. کسی اور سے یہ رشتہ کبھی تھا نہ ہے نہ ہوگا. میں وقف نعت گوئی کسی اور کا قصیدہ. میں وقف نعت گوئی کسی اور کا قصیدہ. میری شاعری کا حصہ کبھی تھا نہ ہے نہ ہوگا. کوئی مثل مصطفیٰ کا کبھی تھا نہ ہے نہ ہوگا. کسی اور کا یہ رتبہ کبھی تھا نہ ہے نہ ہوگا. اسٹیج پر تشریف فرما ذمہ داران قوم، علماء کرام، آج کی اس نشست میں حاضر ہونے والے قوم و ملت کی خدمت کرنے والے احباب، نہایت ہی خوشی اس نسبت سے ہے کہ ہمارے بھٹکل کی ایک پہچان ہم لوگ جب دارالعلوم علماء میں پڑھتے تھے یا اس کے علاوہ بھی کبھی کسی مختلف موقعوں پر ملک کے مختلف صوبوں میں، مختلف علاقوں میں مختلف شخصیات سے ملنے کا موقع ملتا تو لوگ پوچھتے کہاں کے آپ ہیں؟ ہم ڈائریکٹ کہتے منیری صاحب کے گاؤں والے ہیں. تو گویا کہ بچپن سے جن کی نسبت پر ہم لوگ اپنا تعارف، اپنی پہچان کراتے آئے ہیں، آج اسی ایک شخصیت کے اور ایک بڑی تعلق سے ہمیں ایک کام کرنے اور ایک بڑی ان کی خدمات کے نسبت پر ان کے خراج عقیدت پیش کرنے کے طور پر آج ہم یہاں جمع ہیں. میں سب سے پہلے حضرت منیری صاحب کے فرزند، آج کے اس مجلس کے صدر اور اس ایمبولینس کے قوم کے نام ہدیہ اور عطیہ کرنے والے جناب عتیق الرحمن صاحب کو مبارکباد دیتا ہوں کہ انہوں نے ایک ملی خدمات کے جذبے کے تحت ایک بڑا اقدام کیا ہے. اللہ تعالیٰ ان کے اس جذبے کو قبول فرمائے. جس خلوص کے ساتھ، جس نیتوں کے ساتھ انہوں نے یہ بڑا اقدام کیا ہے، اللہ تعالیٰ ان کے لیے اور ان کے والد مرحوم کے لیے اس کو ایصال ثواب بنائے اور قوم و ملت کو اس سے صحیح فائدہ اٹھانے کی توفیق نصیب فرمائے. حضرات، لوگوں کی خدمت یہ وہ وصف ہے حقیقت میں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب غار حرا میں آپ پر وحی نازل ہوئی اور اس وحی کے بوجھ سے آپ کانپنے لگے، تھرتھرانے لگے اور پریشان ہوئے، اور اسی پریشانی کے عالم میں جب اپنے گھر اپنے اہلیہ کے پاس پہنچے اور اپنی بے چینی اور پریشانی کا ذکر کیا، اس موقع پر حضرت خدیجہ وہ اس وقت کی ان کی اس الفاظ سے اندازہ ہوتا ہے کتنی دررس، کتنی ذہین، کتنی ہوشیار عورت تھی ہم سب کی ماں، کہ انہوں نے یہ نہیں کہا کہ آپ تو بڑے عبادت گزار ہیں، آپ اللہ کو، اگرچہ کہ اللہ کا وہ صحیح تصور اس وقت موجود نہیں تھا، پھر بھی اللہ کا تصور تھا، اللہ کی قدرت کا تصور تھا، اور اللہ کے رسول اسی تصور کے اعتبار سے غار حرا کی کوہ میں جا کر کے عبادت کرتے تھے. بہت سی آپ کی نیکیاں، آپ کی خوبیاں، آپ کی امانت داری، آپ کی سچائی عام تھی، معروف تھی،
لیکن اس ماں خدیجہ نے جو کچھ تذکرہ کیا وہ صرف آپ کی قومی اور ملی اور انسانی خدمت کا تذکرہ کیا کہ آپ بیواؤں کا دم بھرنے والے ہیں، یتیموں کا سہارا ہیں، فقیر فقراء اور پریشان حال لوگوں کے لیے معاونت اور مدد کرنے والے ہیں، ان کے لیے خود بھی کرنے والے ہیں اور کما کر دینے والے ہیں، یعنی لوگوں سے کہلوا کر دلوانے والے ہیں۔ یہ بھی ایک بڑی صفت ہے۔ انسان کے پاس اپنے پاس کچھ نہیں ہوتا تو ہم کسی اہل ثروت سے بیماروں سے تذکرہ کر کے بیچارہ پریشان ہے، بیچارہ معذور ہے، بیچارہ ضرورت مند ہے، اس کی ہم خدمت کرتے ہیں۔ یہ بھی ایک بہت بڑا وصف ہے، دوسروں کی خدمت کرانا اپنے ہم سے نہیں ہوتا، اس کو بھی اتنا ہی ثواب ملتا ہے جتنا خود اپنی گویا کہ جیب سے آدمی دیتا ہے۔ بہرکیف اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ انسانیت کی خدمت اس وقت اس زمانے جاہلیت میں بھی معروف تھی، معتبر تھی اور آج بھی اس کی حیثیت ہے۔ اسی نسبت پر آج کل کے ان حالات میں جو ہم لوگ مختلف وبائی امراض میں مبتلا ہیں، اقدام ایمبولنس حقیقت میں ایک فوری ضرورت، ایمبولنس کے حقیقی معنی یہی ہے کہ انسان کو فرسٹ ایڈ کے طور فوری ضرورت کے طور پر پہنچایا جائے، کہ اگر ہم اپنے طور پر علاج معالجہ نہیں کر سکتے تو اس سواری کے ذریعے اس کو صحیح جگہ تک پہنچا دیا جائے، یہی اصل میں اس کا مقصد ہے۔ تو اس کے لیے یہ ایمبولنس کا جو افتتاح ہو رہا ہے یہ مبارکباد کی بات ہے، خاص طور سے حضرت منیری صاحب کی طرف منسوب، چونکہ حضرت منیری صاحب کی شہر میں، شہر کے باہر، ملک کے مختلف علاقوں میں اور خاص طور سے بمبئی میں حجاج کی خدمات کے اعتبار سے ان کی جو خدمتیں رہی ہیں اور انہوں نے جو کام کیا ہے آج بھی لوگ ان کو یاد کرتے ہیں۔ خود منیری صاحب نے ایک موقع پر تذکرہ کیا تھا کہ تقریباً 65 یا 66 کی بات ہے، سن 66 کی بات ہے کہ اس موقع پر مینا کے وادی میں یہ حضرات انجمن خدام اسلام کے لوگ اپنی پیٹھوں پر برف کی لادیاں لاد کر کے حاجیوں کو پانی پلاتے تھے۔ یہ اس کو دیکھ کر اس وقت کے جو شاہ سعود کے بیٹے یا شاہ فیصل کے بھائی وغیرہ کوئی تھے، انہوں نے دیکھا کہ یہ نوجوان ہندوستان کے یہ کیا کر رہے ہیں، پوچھا کہ آپ لوگ کون ہیں، یہ کیا کر رہے ہیں، کہ نہیں یہاں حاجی گرمی، اس وقت تو یہ ماڈرن حج نہیں تھا، اس طرح کی سہولیات نہیں تھی۔ اس موقع پر انہوں نے برف کا پانی کا انتظام کیا۔ جب ان کو احساس ہوا، حکومت کے لوگوں کو احساس ہوا کہ ہندوستان کے جو ناچار اور کمزور قسم کے لوگ یہ حاجیوں کی اس طرح سے خدمت کرتے ہیں، آج جو حاجیوں کو ٹھنڈا پانی مل رہا ہے اسی کا صلہ ہے اس کے دوسرے سال سے کہ ان کی پانی، ٹھنڈے پانی کا اور حکومتی طرف سے پانی کے نظم کا نظام کیا گیا۔ میں سمجھتا ہوں یہی ان کی خدمات حج تک انشاءاللہ قیامت تک جو حاجی اس سے فائدہ اٹھائیں گے، ان سب کا ثواب انشاءاللہ ان حضرات کو، انجمن خدام نبی اسلام کے جو کارکنان تھے ان کو ہوگا، جن میں سیر فہرست ہمارے حضرت منیری صاحب تھے۔ اس کے علاوہ شہر میں ان کی جو خدمات ہیں، جامع صالحات کے اعتبار سے ہو، جامعہ اسلامیہ کے اعتبار سے ہو، تنظیم کے اعتبار سے ہو، انجمن کے اعتبار سے ہو، ہمیں تاریخ سے اندازہ ہوتا ہے کہ جب بھی ہمارے یہ خاص طور سے انجمن اور تنظیم مرکزی ادارے جب تعطل کا شکار ہو گئے اور کچھ حالات ان پر اس طرح سے آئے تو سب کی نظر منیر صاحب کی طرف جاتی تھی کہ آپ اٹھیے اور اس کو دوبارہ جان ڈالیے۔ اور منیر صاحب جو ہے ورکنگ کمیٹی کے اعتبار سے اور کنوینر کے اعتبار سے، ایڈاک کمیٹی کے کنوینر کے اعتبار سے اپنے ساتھیوں کو لے کر کے آگے بڑھتے تھے اور اس کے اندر نئی روح ڈالتے تھے۔ منیر صاحب کی بڑی خدمات ہیں، ان کی طرف اس ایمبولنس کا گویا کہ انتصاب حقیقت میں ان کو زندہ جاوید رکھنا ہے اور ان کی خدمات کا اعتراف ہے۔ میں مبارکباد دیتا ہوں YMSA کے نوجوانوں کو بھی کہ آپ کا عنوان ہی ہے کہ ینگ مسلم سروس کے معنی خدمات ہے، تو مختلف خدمات کے شعبوں میں آپ کو آگے آنا ہے۔ یہ ایک طبی خدمات اور لوگوں کی سہولیات کے لیے آپ کا اقدام بڑا نیک فعال ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کی ان خدمات کو قبول فرمائے۔ میں آپ سب کو مبارکباد دیتا ہوں اور امید کرتا ہوں کہ حقیقت میں لوگوں کے لیے جو کام کیا جاتا ہے وَأَمَّا الزَّبَدُ فَيَذْهَبُ جُفًا، اوپر سے دکھاوے کے لیے اور مختلف شوشا کے لیے اور جس عمومی طور پر جو کام کیا جاتا ہے وہ جھاگ بن کر کے وقتی طور پر رہتا ہے، لیکن لوگوں کی خدمت کے لیے جو کام کیا جاتا ہے وَأَمَّا مَا يَنفَعُ النَّاسَ، لوگوں کے لیے جو فائدہ پہنچانے والے کام ہوتے ہیں وہ جمع رہتے ہیں، اس کے اثرات
तादेर रहते हैं, उसके असरात नुमाया होते हैं। हमें उम्मीद है कि इंशाअल्लाह इन्हीं मकसद के साथ ये सर्विस का इंतज़ाम हो रहा है। मैं समझता हूँ इंशाअल्लाह इससे हमारी कौम फ़ायदा उठाएगी और इसके ज़रिए इंशाअल्लाह एक नया बाब शुरू होगा और जो मरीज़ हैं बेचारे परेशान हैं उनके लिए एक अच्छी सहूलत हो जाएगी। अल्लाह ताला इस सर्विस को कबूल फरमाए, इनका खिदमत करने वालों को कबूल फरमाए और उसके सच्चे असरात मुरत्तब फरमाए और हम सब को इस वबाई अमराज से आफ़ियत नसीब फरमाए और दुनिया में सियात व आफ़ियत के साथ रखे। आखिरत में अल्लाह ताला हम सब को अपने अपने नेक बंदों में शामिल फरमाए। व आखिर दावान अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। जो तकरीब मुनाकिद की गई है और उसके ताल्लुक़ से बात हमारे सामने आई है। इस एम्बुलेंस को जिस शख्सियत के नाम से मौसूम किया गया उनके ताल्लुक़ से भी बहुत सी बातें सामने आई, वक्तन फ़वक्तन उनके मुताल्लिक़ बातें सामने आती हैं। वो हमारी पूरी कौम के मोहसिन थे, जामिया इस्लामिया के बानियान में से थे और कई एक इदारों के न सिर्फ बानी रहे, सरपरस्त रहे, बल्कि अपनी आखिरी दम तक, ज़िंदगी के आखिरी दम तक वो मुतहर्रिक आदमी, उनके लिए शायद ही बैठना मुमकिन ही नहीं था और कोई ज़्यादा बीमार भी नहीं रहे। बस एक दो दिन का मामला था, वो अल्लाह को प्यारे हो गए, चलते फिरते हुए, लोगों की खिदमत करते हुए, कौम की खिदमत करते हुए, खुसूसन अपने लोगों की खिदमत हो या गैरों की खिदमत हो, इस्लाम में इसकी बड़ी अहमियत है। कुरान पाक में अल्लाह ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख़िताब करते हुए फरमाया, अल्लज़ी यराका हीन तक़ूम व तक़ल्लुबका फ़िस्साजिदीन। वो अल्लाह आप पर नज़र किए हुए है, नज़र इनायत किए हुए है जब आप अल्लाह के सामने खड़े होते हैं नमाज़ों में और आपका नमाज़ पढ़ने वालों के खातिर यानी इबादत करने वाले मुसलमानों की खातिर आपका मेहनत करना, कोशिश करना, इन सब चीज़ों पर अल्लाह ताला आपकी नज़र किए हुए है। खुसूसियत के साथ अल्लाह ताला जब अपने नबी को ख़िताब करके ये बात फरमा रहा है कि एक तरफ इबादत, दूसरी तरफ खिदमत और ख़ास तौर से अपने मुसलमान भाइयों की खिदमत। इस्लाम के अंदर मुसलमान भाइयों के साथ, अपने बरदरान वतन के साथ भी इंसानियत के साथ खुसूसी खिदमत की तरफ तवज्जो दी गई, उस पर उभारा गया और इंसानों की खिदमत के साथ साथ जानवरों के साथ तक अच्छे सलूक करने पर इस्लाम के अंदर उभारा गया। एक ऐसे मज़हब के मानने वाले लोग हैं हमें ज़िंदगी ऐसी ही गुजारनी चाहिए कि हमारे ज़रिए इंसानियत का भला हो। अल्लाह के जो बंदे हिदायत से महरूम हैं, दीन से, ईमान से दूर हैं, उनके सामने कम अज़ कम हम अपनी ज़ुबान से न सही, कम अज़ कम अपने अमल के ज़रिए, अपने कौल व फ़ैल के ज़रिए, अपने किरदार के ज़रिए, अपने अखलाक़ के ज़रिए उनके सामने दीन का पैगाम रखने वाले हों। हमारे मामलात उनके सामने कुछ ऐसे हों कि इसको देख कर ही सही वो लोग समझने पर मजबूर हो जाएं, सोचने पर मजबूर हो जाएं कि आखिर ये लोग किस दीन के मानने वाले हैं। जहाँ अपने हक़ का मामला होता है, माली हुकूक़ का, वहाँ पर कुछ तनाज़ुल भी उनके मामले में हम इख्तियार कर लें तो वो लोग समझने पर मजबूर होते हैं और इस तरह से हम अपनी अमली तौर पर उनके सामने दावत का नमूना पेश कर सकते हैं। वक्त तवील होगा, हमारे हज़रत उलमा इकराम भी मौजूद हैं। मैं इस मौके पर हमारे अतीक़ुर्रहमान साहब को मुबारकबाद पेश करता हूँ कि आप अपने वालिद के नक्श कदम पर और आपके साथ साथ आपके दोनों अख़वी हज़रात भी कौम की खिदमत में लगे हुए हैं। अल्लाह ताला आप सबों की खिदमत को बेइंतहा कबूल फ़रमाए। एक आखिरी बात, आदमी के लिए माल होना ज़रूरी नहीं है लोगों की खिदमत करने के लिए। लोग समझते हैं कि पैसा होगा ही हम खिदमत करेंगे, नहीं, हमारे पास पैसा हो, पैसे के ज़रिए भी खिदमत होगी, पैसा न हो तब भी हम जो है कौम की और इंसानियत की भलाई के काम हम कर सकते हैं। जिस तरह से हो हमें अपने लिए खिदमत के मौक़े को फरामोश नहीं करना चाहिए। मैं आप हज़रात का
ینگ مسلم سروس ایسوسیشن کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے مجھے یہاں دعوت دی. آپ کے اس پروگرام کو اللہ تعالیٰ قبول فرمائے, آپ کے جذبے کو اللہ تعالیٰ آپ کی خدمات کو قبول فرمائے, ہم سبوں کو اپنی مرضیات کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے, آمین. اس وقت ہم یاد کرنے کے لیے کھڑے ہیں ہمارے محسن قوم مولانا منیر صاحب کو. منیر صاحب کو جس انداز سے میں نے دیکھا ہے, میں سمجھتا ہوں کہ بہت کم لوگوں نے دیکھا ہوگا, اس لیے کہ منیر صاحب نے بمبئی میں احمد غریب صاحب کے انجمن خدام النبی میں جو خدمات انہوں نے کیے ہیں, اور اس وقت جو ان کا طوطی بولتا تھا, اس سے پتہ چلتا ہے کہ اس قسم کا ڈائنامک انسان بہت کم قوموں میں ہوتا ہے. عجیب انسان تھے, کوئی اپنی نیند کی, کوئی اپنی صحت کی, کوئی اپنی یعنی آرام کی ان کو کوئی پرواہ نہیں تھی. الحمدللہ ان کو میں نے دیکھا ہے رات بھر جاگ کر انہوں نے یہ کیا کہتے ہیں حجاج کی خدمت کی ہے. اور الحمدللہ احمد غریب ایک بہت بڑے مالدار آدمی تھے. احمد غریب نے کہا کہ منیر جو کرے وہ ہمیں منظور ہے, منیری جو کرے گا وہ ہمیں منظور ہے. حج کمیٹی کے علاوہ میں سمجھتا ہوں یہ جو وہاں جو جہاز چلاتے تھے, جو جہازیوں کو لے جاتے تھے, ان کے مینیجر بھی سعید صاحب تھے, اللہ ان کو بھی غریق رحمت فرمایا. سعید صاحب تھے, وہ کہتے ہیں منیری جس کو کہے گا ہم بھیج دیں گے. ایک مرتبہ ایک شخص آئے منیر صاحب کے پاس اور کہا کہ منیری مجھے حج کو بھیجو. ارے بھائی نہ یہ کوئی وقت نہیں ہے, 2-3 دن میں جہاز جانے والا ہے, کہ میں کیسے تم جا سکتے ہو؟ کہا نہیں تم بھیج سکتے ہو. پریشان ہو گئے, یہ سر ہو گئے تھے اور وہ پریشان ہو گئے تھے. وہ گئے سعید صاحب کے پاس, کہا ایک سرفرا آیا ہوا ہے اور وہ کہتا ہے کہ مجھے حج کو جانا ہی ہے, مجھے اللہ تعالیٰ کی طرف بلاوا ہے, حج کو جانا ہے. سعید صاحب نے کہا ایک کام کرو, چپکے سے کل ایک سیٹ خالی ہوئی ہے ان کو دے دو. ہاں اس کے بعد کیا دیکھتے ہیں, انہوں نے ان کی اتنی تعریف کی. اسی طریقے سے ایک شخص آئے, انہوں نے منیر صاحب سے کہا کہ منیری آپ ہمیں حج کو بھیج سکتے ہیں, ہم تمام دروازوں پر جا کر آئے, حج کمیٹی میں گئے اور پانی کے جہاز والوں کے پاس گئے, کوئی ہمیں گھاس نہیں ڈال رہا ہے, آپ ہمیں بھیجیے. منیر صاحب نے کہا وقت بہت کم تھا, اس وقت نہیں ہو سکتا ہے. انہوں نے فی البدی وہیں بیٹھے بیٹھے اشعار لکھنا شروع کر دیا اور کہا کہ جب منیری نہیں کر سکتا ہے تو پھر کون کرے گا. لیکن اس کے بعد ان کی بھی قسمت میں تھا کہ وہ حج کو چلے گئے. ایک واقعہ منیر صاحب خود بیان کرتے تھے. ایک شخص آیا, منیری حج کو جانا ہے, بھائی تمہارے پاس پاسپورٹ ہے, ٹکٹ ہے, پیسے ہیں؟ اس نے کہا کچھ نہیں ہے, لیکن مجھے حج کو جانا ہے, مجھے بلاوا آ گیا ہے. منیر صاحب نے کہا پاگل ہو گئے ہو, کیسے جاؤ گے؟ پاسپورٹ ضروری ہے, پیسے ضروری ہیں, چلو پیسے کا ہم انتظام کر دیں گے, پاسپورٹ تو لاؤ. نہیں. اس کے بعد کیا ہوا, منیر صاحب وہ حج جانے کا حج سے روانہ ہونے والا تھا. منیر صاحب کے ساتھ میں بھی جہاز پر جایا کرتا تھا خدمت کرنے کے لیے. پہلوان بادشاہ بھی آیا کرتے تھے. تو وہ حج جب وہ لنگر اٹھا دیا اور حج جب جانے لگا تو وہی شخص وہاں سے اشارہ کر رہا ہے, منیری میں حج کو جا رہا ہوں, میرے لیے دعا کرو. منیر صاحب گھبرا گئے کہ اس کے پاس نہ پاسپورٹ ہے نہ ٹکٹ ہے. وہ کیا کیا, اس نے کیا کیا کہ سامان کلیوں کی طرف اٹھایا اور جہاز پہ چڑھ گیا اور وہیں پر رہ گیا. منیر صاحب نے کہا یہ مصیبت ہے, چلا تو گیا ہے, وہاں کیسے اترے گا, وہاں سے اتر کر پھر واپس کیسے آئے گا, پریشان ہے. چند دنوں کے بعد جب آپ جہاز واپس آیا تو اسی جہاز پر وہ اشارہ کر رہا ہے, منیر میں حج کر کے آ گیا. حج کو بلانا چاہتے تو اللہ تعالیٰ اس طرح بلاتے ہیں. منیر صاحب نے حج کی بہت خدمت کی ہے, حاجیوں کی, وہی ان کے لیے خدمت کافی ہے. ابھی جو پانی کی تذکرہ کیا, واقعی ٹھنڈا پانی منیر صاحب خود ٹھنڈا پیتے تھے اور دوسروں کو ٹھنڈا پلانا چاہتے تھے. گورا گورا بدن تھا, بہت پیارے پیارے انسان تھے, چہرے پر ایک دم کیا لال چہرہ تھا. تو وہ اپنی پیٹھ کے اوپر جو برف کی سیل لے کر بھاگتے تھے تو لوگ دیکھتے رہ جاتے تھے, یہ کیا ہے, کیا کر رہا ہے. اور اسی کو دیکھ کر الحمدللہ یہ اس دور سے پانی, ٹھنڈا پانی کا انتظام ہوا. منیر صاحب کو میں نے بہت سے حالتوں میں دیکھا. جامعہ کا جہاں تک تعلق تھا, وہ جب اس کے ناظم بنے تو جامعہ جب بھی کسی کٹھنائی میں آیا, حالات تو آتے ہی ہیں, ابھی بھی حالات آئے ہوئے ہیں,
कि बहरहाल उस वक्त बहुत परेशान थे। मुनीर साहब को जाना था फजर में 5 बजे के फ़्लाइट से, 1 बजे तक मैं उनके पास था। 104 डिग्री उनको बुखार था। मुझे अतीकुर रहमान ने कहा था कि बहुत से नौजवान हैं जो मुनीर साहब की हकीकत को नहीं जानते, उनको कुछ बयान करना है, तो मैं बयान कर रहा हूँ। 104 4.5 डिग्री उनको बुखार था। मैंने कहा मुनीर साहब अभी तुम कल का सफ़र नहीं करोगे, तुम यहाँ कहा अब्दुल ये काम करो, तुम चले जाओ फजर की नमाज़ पढ़ कर आओ, मैं इंशाल्लाह सफ़र नहीं करूँगा। मैं फजर की नमाज़ करके वहाँ पहुँचा उनकी किताबों की दुकान में, तो क्या तो पता चला कि मुनीर साहब जा चुके हैं। वो है ना, जब काम करने पर आते थे फिर इधर उधर नहीं देखते थे, हाँ काम करते ही चले जाते थे। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह उनकी खिदमत को कबूल फरमाए। अल्लाह ताला ने अभी बच्चों को कबूल फरमाया है। बच्चे मैं समझता हूँ उतनी खिदमत वालिद के नहीं कर सके थे, लेकिन हदीस ये और आता है कि जो वालिद जो ज़्यादा खिदमत नहीं कर सका, इंशाअल्लाह उनके इंतकाल के बाद वो उनके लिए ईसाले सवाब करेगा, तो अल्लाह ताला उनसे राज़ी हो जाएंगे और उनको भी जन्नत नसीब फरमाएंगे। मैं समझता हूँ इन बच्चों के लिए ये जो एम्बुलेंस है अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ज़रूरी थी भटकल में। ये एम्बुलेंस नहीं बल्कि इसको और ज़्यादा मॉडर्न होना है, इसमें वेंटिलेटर लगना है और इसमें ऑक्सीजन का इंतज़ाम होना है। बहुत ज़रूरी चीज़ें इसमें बाकी हैं। मैं उम्मीद करता हूँ कि जब इतना ये यानी हमारे अतीकुर रहमान ने ये इतना किया है तो वो भी करेंगे। और अभी तो वो डॉक्टर भी बनकर बैठ गए हैं माशाअल्लाह। इससे पहले हवाई जहाज़ भी यानी पायलट भी बन गए थे माशाअल्लाह। अल्लाह ताला उनको सेहत से रखे, आफियत से रखे और अल्लाह ताला उनसे खिदमत ले। ओमान भला। जनाब मुनीर अतीकुर रहमान, प्रेसिडेंट ऑफ द डाइस एंड मौलानास of Jamias, Ali Public Schools, Jamia Salias, everybody. मैं नवाइतीन सांगता आता म्हाका इंग्लिशान सांगून जाना। अस्सलाम वालेकुम। आज ये एम्बुलेंसाची जो एक इफ्तिताह करते वाटे जो जनाब अलहाज मुनीरी एम्बुलेंस जावन यानी मुनीरी एम्बुलेंस जो मुनीरी अतीकुर रहमान साहेब जो अल्हम्दुलिल्लाह ही खिदमत जो गांवां पेश करूँ स्टार्ट केला हा। अल्हम्दुलिल्लाह फुडें तुकून हें करते वाटेत गांवांत आनी मैं हिंका सौदी तुकून वळखते वाटे मुनीर अतीकुर रहमान साहबा। अल्हम्दुलिल्लाह जेटले माणसा सबब मैं जो तेंका सांगता कि हो माणूस इशी वाटे जो मजबूर वाटे जो तावन करूं छाता थंय तावन करतात अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ताला तांकां इशीच खिदमत करूच्या सबब दुआ करा इंशाअल्लाह आमीन। तेज्या मागीर हे एम्बुलन्सा बारा भितर जो अशें एम्बुलन्स एक चीज इशी आहे की एम्बुलन्स गांवां सबब का सबब यूज करतात एम्बुलन्स सबब दो चीज़ है, एक प्राइवेट एम्बुलेंस है, एक पब्लिक एम्बुलेंस है। प्राइवेट एम्बुलेंस का सबब यूज़ करतात, प्राइवेट एम्बुलेंसा भितर का अशें कापुसलान एक निक्की फॅसिलिटी मिळता प्रायवेटायझेशन, यानी माणूस प्राइवेट एम्बुलेंस गेल्यान एक इत्मिनान जाता, ते सबब प्राइवेट एम्बुलेंस यूज जाता। पब्लिक एम्बुलेंस जो अशें येता माणूस जो पब्लिक एम्बुलेंस वाटे गव्हर्मेंट हॉस्पिटल एडमिट राहता या कोणत्या प्राइवेट हॉस्पिटल एडमिट राहता, मगर ताका एम्बुलन्साची जरूरत नाही, मगर तो हॉस्पिटलातून घरी वचूकास ताका एम्बुलन्साची जरूरत आहे तरीन तो सिर्फ पब्लिक एम्बुलन्सा वचू शकता, प्रायवेटा भितर वचू शकेना। यानी प्रायवेट भितर जरा कॉस्को राहता आणि त्याची फॅसिलिटी को निक्की राहता, यानी 2 टायपाची एम्बुलन्स राहता। यानी गांवां भितर अल्हम्दुलिल्लाह आयचे दिसा एम्बुलन्स बल्ली जाली ते माशाअल्लाह, मगर मैं ये चाहता कि एम्बुलन्स अजून सामान इम्पॉर्टंट गांवां भितर आज एक इमर्जन्सी सेंटर ओपन करूं गास, एक ट्रॉमा सेंटर हों गास। मैं ये चाहते वाटे कि एम्बुलन्स अजून सामान इम्पॉर्टंट आयचे दिसा बीजी आमचे कडेन मैं मुनीर अतीकुर रहमान साहब एक हे एडवाइस देता कि इंशाल्लाह एक ट्रॉमा सेंटर गांवां भितर आज एमर्जन्सी बल्लेली जशी की एक व्हडली हॉस्पिटल मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल तेजी जरुरी बल्ली आहे। आज गांवां भितर एक फिजिशियन नाही, एक फिजिशियन बोलतलो गांवां भितर नाही, यानी कोण फिजिशियन पुतलान या कुंदापूर फेडोंकास या मैंगलोर फेडोंकास ते सब बोलेले। मैं ये चाहता कि गांवां भितर एक निक्की सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल हे बल्ली इम्पॉर्टंट है गांवांत आयचे दिसा। मैं इंशाल्लाह ये चाहता कि गांवां भितर एक हॉस्पिटल ओपन करच्या सबब इंशाल्लाह कोशिश करूँ का इंशाल्लाह। अतीकुर रहमान साहबा मैं सांगता कि इंशाल्लाह तुम्ही काही जरूर इंशाल्लाह सपोर्ट करतले हे बारा भितर आणि आमचो इंशाल्लाह जरूर सपोर्ट आहे इंशाल्लाह। आणि हे गांवां भितर येता आज एक व्हायरस आयला, यानी एक वबा आयली ते हो व्हायरसा सबब आज माणसे सामू घरा भितर भिवन बसला। मैं बोलता कि ही माणसे जेटली वाटेत घरा भितर ऑक्सिजन घेतात, घरा भितर बसतात। आज आमच्या गांवां भितर एक कोविड हॉस्पिटल ओपन केला आमचे मुनीरी साहेब
इनूस काजिया साहेब आणि INF तुकून आहे आणि तंजीम मिळून एक ओपन केला हा राबिता थ्रू. याने ती एक कोविड हॉस्पिटल ओपन केलो मतलब काय आहे का पुतलान माणसा सबब खिदमत कैला आता या तुम्ही हे हॉस्पिटला भितर मी सामा येऊन सांगेन आहे जो खाली धग बल्ली टायपाचो धग राहता खाली कोविडाचो धग राहणार धग याने वर्षीन धग येते आहे. हो एक व्हायरस जो असे तो जो व्हायरस येता माणसा 1-2 दिस 3 दिस धग येता खोकलो येता शेल खाता जाऊ शकता की हो व्हायरसान को जाऊ शकता माणसात दुसरं इन्फेक्शन आहे युरिन ट्रॅक इन्फेक्शन आहे नातला कोणतं इन्फेक्टेड बॉईल्स आहे तेजेन को धग येता माणसे आम्ही मी हे सांगता की कोणी भिवून आहात धग बल्ली टायपाचो धग आहे खाली कोविड धग नाही मगर तुम्ही येऊन एकदा टेस्ट करा घरा भितर बसून आहात घरा भितर बसून तेजे मागीर सॅच्युरेशन खाल गेला मग कोणत्यो काही करू शके नाही सॅच्युरेशन 90 पासून खाल आयला मग भल्ली तकलीफ जाता इमर्जन्सी भितर गांवा भितर कोणत्यो चीज नाही एता को ओपन केला अल्हम्दुलिल्लाह एता माशाल्लाह पेशेंट्स को तिंगा वाटेत जो बल्ली मोगलोर तुकून इंडियाना थ्रू एसोसिएशन करून ओपन केला तंजीम INF आणि राबिता मिळून एता जेटले को डॉक्टर्स 3 डॉक्टर्स वाटेत अल्हम्दुलिल्लाह निकी एक्सपिरियन्स आहे त्यांका नर्सो को बल्ली एक्सपिरियन्स वाटेत मोजेकडे जेटले पेशंट येते वाटे मी गांवा भितर येता कोविड टेस्टाचो एक जरा प्रॉब्लेम आहे इंशाल्लाह तो को अतिक भाव मी इंशाल्लाह देता मोजी खिदमत जाल्ले एटले अल्लाह सबब अल्हम्दुलिल्लाह तेजे सबब मी का पुसलान गांवांत येवन असली माणशी आमची जेटले घरा भितर बसला मी तांकां एटले हे करता की तुम्ही घरे भितर कोणा को जब प्रॉब्लेम आहे धाकलो को प्रॉब्लेम आहे येता धाकलो धग आहे वतात कोण क्वॅक्सा कडेन वतात याने डॉक्टर बोलून तो ड्युटी करते वाटे काम करते वाटे आमच्या गांवा भितर क्वॅक्स बल्ली वाटेत ते क्वॅक्सा कडेन वतात तो ताका 8 दीस इलाज करता 8 दिवशी सांगतात निशाद नर्सिंग होम जाऊ डॉक्टर समीउल्ला बैठा आहे तेत्ता आम्ही काही करू शकेना तांकां 8 दिसर हो इलाज करून हेजे भितर सॅच्युरेशन डावन हेजे भितर फिवर कंटिन्युअस हेजे भितर LDH टेस्ट डावन हेजे भितर फेरिटीन बलेले हाय जाता ही सवत हाय जाला मग कोणू काही करू शकेना तेत्ता मँगलोरच आमकां असली फॅसिलिटी गांवा भितर ती फॅसिलिटी नाही ते सब मी हेच छाता की तुम्ही जाल्ले एटले घरा भितर जेटली माणसे वाडेत अगर कोणू कित्याक एक माणसा सबब सगळे घर खराब जाता ते घरान सगळी कम्युनिटी स्प्रेड जाता ते सबब ही चीज करू देऊ नाकात याने तुम्ही जाल्ले एटले दक्कन कोशिश करून जो माणसा जरा को धग येता लाईट धग येता तुम्ही एकदा डॉक्टराक कन्सल्ट करा फार्मासी वचून माणसे आजकाल फार्मासी वतात अगर म्हाका धग आयला वा म्हाका खोकलो आहे जरा टॉनिक देनाय ती कोणती टॉनिक दिलो वा तो तुम्ही पळोवकास के लंग्सा भितर कॉन्सिलेटेड आहे का काय अशें ती चीज पळोवकास खाली टॉनिक घेऊन पिला जाना टॉनिक घेऊन पिला को माणसा बिमारी येता क्रिएटिनिन ऊपर एकता ब्लड युरिया ऊपर एकता तेता का करू शकता कोणी काही करू शके नाही ते सबब डॉक्टराकडे वचून डॉक्टराचो मावदा घेऊन तुम्ही डॉक्टराकडे ॲडवाईस केना आणि जेटली माणसं वाटे ते एक मे बल्ली व्हेरी इम्पॉर्टंट छाते वाटे की ही चीजे सबब तुम्ही डॉक्टराकडे कन्सल्ट करा यानी आपली फॅमिली डॉक्टर मी बोलला की मोजेकडे या वाटेत गांवा भितर बल्ली फॅमिली डॉक्टर्स वाटेत ती डॉक्टराकडे वचून तुम्ही कन्सल्ट करा तेजे मागीर जो अशें अगर तेंचे भितर कांय 2 दीस 3 दीस दिक्के जालें आमी तांकां रेफर करूं कास येता कोविड हॉस्पिटल आहे मी तांकां थिंगा अल्हम्दुलिल्लाह बल्ली पेशंटां रेफर करते वाटे आणि आज अल्हम्दुलिल्लाह 2-3 पेशंट डिस्चार्ज जाते वाटेत इंशाल्लाह बीजी 2-3 पेशंट वाटेत ते इंशाल्लाह तेंचो टेस्ट जाला पण डिस्चार्ज जातले तेजे सबब मी एक चाहता ह्यो व्हायरसा भिवन आहात कांय भिवन आहात व्हायरस तुमकां अल्लाह शिवाय दुसरो कोणू कांय करू शके नाही मौत आहे भराय आहात तो अल्लाह दिवचे मगर व्हायरसा तुम्ही भिवन आहात दिमागातून काढा की वो व्हायरस तुमका मारू काढता बोलो नाही मारू काढच्याला उपरलो का मारू अल्लाह मारू काढू का सकता मगर हो व्हायरस काही करू शके ना तुमका एक मामुलीशी एक धक्कलोशी व्हायरस हो तुम्ही कान्यू भिव वचूनात इंशाअल्लाह मी हे सांगून मैं मुबारकबाद देता है इनका समा अब ख़ास करूँ YMSA जो क्लब है YMSA एसोसिएशन जो असे तेंका खास करून मुबारकबाद देता आणि आतिकुर रहमान साहबा आणि खास करून आमची डायस बैसल्ली माणसं आणि जेटली माणसं आयला तेंका मुबारक देता आणि मैं ख़त्म करता इंशाअल्लाह. बहुत सारी बातें हज़रत मुनीर ईसा मरहूम के ताल्लुक़ से सामने आ चुकी हैं और उसी के साथ फिर खिदमत खल्क़ का अल्लाह के पास जो अज्र है और उसके जो नताइज दुनिया में मुरतब होते हैं इस पर भी हमारे उलमा किराम ने रोशनी डाली है. मैं समझता हूँ कि अब मज़ीद किसी बात की ज़रूरत नहीं है. मैं ख़ुद 15 दिन से बीमार था लेकिन इस दौरान मुझे कई जगह से मुख्तलिफ़ प्रोग्रामों में बुलाया गया लेकिन मैंने माजरत की. लेकिन कल मेरे अपने मोहसिन और मुरब्बी और मेरे अपने ज़ाती सरपरस्त हज़रत मुनीरी साहब के ताल्लुक़ से जब अतीक भाई ने कहा तो मैंने कहा अगर बुखार भी रहेगा
اور مجھے چلنا بھی نہیں ہوگا، میں کم از کم ان کے احسانات کو سامنے رکھتے ہوئے کم از کم حاضر تو ضرور ہو جاؤں گا۔ اسی نسبت سے میں حاضر ہوا ہوں، اور میں بہت مبارکباد دیتا ہوں ہمارے جناب محترم عتیق الرحمان صاحب کو کہ انہوں نے دعائیں لینے کا ایک سلسلہ شروع کیا۔ آج دنیا میں سب سے زیادہ بد دعا اور سب سے زیادہ دعا کس کو ملتی ہے؟ ایک پہیلی ہے۔ سب سے زیادہ بد دعا، مجھے معاف فرمائیں، ڈاکٹر صاحب یہاں موجود ہیں، ڈاکٹروں کو ملتی ہے، ہاسپٹل والوں کو ملتی ہے۔ جس قدر وہ لوٹتے ہیں اور انسانیت کے نام سے جس طرح استحصال کرتے ہیں، الا ماشاء اللہ، میں اپنی بھٹکل کی بات نہیں کر رہا ہوں، ایک جنرل بات کر رہا ہوں۔ آج انسان جیسے شیطان سے پناہ مانگتا ہے، آج ہاسپٹل اور بیماری سے پناہ مانگتا ہے۔ سامنے یہ نہیں دیکھتا آدمی، ڈاکٹر، ہاسپٹل والا، اس کی جیب میں پیسہ ہے کیا نہیں ہے، مجھے اس سے کیسے، چاہے اس کی جان چلی جائے، چاہے اس کو 10 دن رکھنا پڑے۔ نتیجہ کیا؟ سب سے زیادہ بد دعا۔ میں نے اس پر ایک مضمون لکھا تھا، اے اللہ میں پناہ مانگتا ہوں اسے ڈاکٹروں سے۔ 10 مثالیں میں نے اس میں دی تھی، مولانا خواجہ صاحب کی والدہ کی مثال بھی اس میں دی تھی، کیسے کیسے لوگ دھوکے میں رکھتے ہیں۔ کینسر نہیں ہے اور بتایا جاتا ہے کینسر ہے، دوسری جگہ جاتے ہیں معلوم کینسر نہیں ہے، لاش پڑی ہوئی ہے، ہاتھ میں نہیں دے رہے ہیں، پیسے کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ مجھے معاف فرمائے، سب سے زیادہ، لیکن آج سب سے زیادہ دعا بھی ڈاکٹروں کو ملتی ہے۔ اچھے جب ڈاکٹر ہوتے ہیں، دل سے جو دعائیں نکلتی ہیں، میں سمجھتا ہوں ڈاکٹر کے علاوہ کسی کو اور کو نہیں ملتی ہے۔ انسان سوچتا کتنے کیسے ڈاکٹرز ہیں آج۔ مینگلور میں جانتے ہیں، میں مولانا اسامہ صاحب سے آگے کہا، ایک ڈاکٹر ہے 20 منٹ تک ہمارے جو ہے اپنے گھر والوں کو اس نے چیک اپ کیا، یہ بیماری، یہ بیماری، یہ بیماری، اور آخر کہتا ہے کہ یہ میں جس مرض کا ماہر ہوں، آپ کی جو ہے گھر والوں کو وہ بیماری نہیں ہے۔ میں نے پوچھا فیس کتنے ہے؟ 10 پیسہ لینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ 20 منٹ تک اس نے چیک اپ کیا، اور یہاں 20 سیکنڈ ڈاکٹر دیکھتے ہی نہیں ہے۔ ڈیلیوری میں جو ہے وہ ڈاکٹر نے آتی نہیں ہے، ڈیلیوری کے بعد آ کے چکر لگا کے جاتی ہے، 5000 6000 روپیہ بل لگا لیتی ہے۔ سب سے زیادہ بد دعائیں، سب سے زیادہ دعائیں بھی میں عتیق الرحمان صاحب سے کہوں گا، منیری صاحب کے نام سے جو انہوں نے ایمبولینس شروع کی ہے، اس پر آپ جو ہے اکتفا کر کے مت بیٹھیے، ایک ٹرسٹ بنائیے آپ محی الدین منیری صاحب کے نام سے، اور اس تعلق سے جو خدمت ڈاکٹروں کے بغیر بھی آپ اور ہم کر سکتے ہیں، مجھے اور آپ کو کرنا ہے۔ سب سے زیادہ اس وقت ڈائلیسس جو ہے سینٹر کی ضرورت ہے۔ آج سے 10 سال پہلے پورے شہر میں 2-4 پیشنٹ ڈائلیسس کے نہیں رہتے تھے، آج ہر خاندان میں 1-2 آدمی آپ کو ڈائلیسس کا ملے گا۔ 3,500 اور 4,000 روپے ہفتے میں، بعض لوگ تو مجھے معاف فرما، اللہ حفاظت فرما، ہفتے میں 2-2 3-3 بار ڈائلیسس کرنا پڑتا۔ ایک چھوٹا سا ڈائلیسس سینٹر 20-25 ہزار کی مشین آ جاتی ہے، ایک آپریٹر مل جاتا ہے۔ اللہ دینے والے بہت ہیں۔ مولانا شاہد خواجہ صاحب نے کہا کہ آدمی سوچتا ہے کہ پیسے سے میں خدمت کرتا ہوں، نہیں ہے، جتنے دینے والے ہوتے ہیں وہ پیسے والے نہیں ہوتے۔ پیسے والے دینے کم دیتے ہیں اور نہیں پیسے والے زیادہ دیتے ہیں۔ آپ آئیے، محی الدین منیری صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے نام سے ایک ٹرسٹ قائم کیجئے، ایک ڈائلیسس سینٹر یہاں پر ہونا چاہیے، ایک ڈیلیوری سینٹر ہونا چاہیے۔ ہم لوگ جاتے ہیں ہندوستان میں، آج کی بات میں کر رہا ہوں، نارمل ڈیلیوری 1600 1800 6000 روپیہ جو ہے کس کے؟ سیزرین کے۔ یہاں نارمل ڈیلیوری نے خود سے راستے میں ڈیلیوری ہو گئی راستے میں، اور وہاں سے ہاسپٹل لے کے واپس آ گئے، 12,000 15,000 کا بل آتا ہے۔ کیا یہ وہ ڈاکٹر نہیں ہے جو گجرات میں بیٹھے ہوئے ہیں؟ کیا وہ انسان نہیں ہے؟ کیا وہ کماتے نہیں ہیں؟ ہمارے ہر مدرسے میں گجرات میں چھوٹے چھوٹے ہاسپٹل بنے ہیں، 10-20 جو ہے کمرے شروع کر دیتے ہیں، بڑی بڑی ملٹی نیشنل جیسے کمپنیوں کی عمارتیں ہوتے ہیں، انہوں نے کہ اسی پیسے سے ہم نے 6,000 اور 8,000 لے کر۔ آج کیا ہو رہا ہے اس وقت؟ سب سے زیادہ اگر ہمیں دعائیں لینی ہے، یہ ایمبولینس نہیں ہے، جس محمد مقبول صاحب نے کہا، لوگوں کی دعا لینے کا ایک ذریعہ ہے۔ اور محی الدین منیری صاحب رحمۃ اللہ علیہ، اللہ ان کے درجات بلند کرے، سب سے زیادہ انہوں نے جو کمایا ہے، لوگوں کی دعائیں کمائی تھی انہوں نے۔ وہ جو زندہ تھے، جو ان کی آج نیک نامی ہے، مجھے معاف فرمائے، میں کسی سے موازنہ نہیں کرتا۔ مرحوم منیری صاحب کے انتقال کو 26 سال ہو گئے، 1974 میں ان کا 94 انتقال ہوا تھا۔ آج تک جتنا تذکرہ مرحوم منیری صاحب کا بھٹکل میں ہوتا ہے، بھٹکل کے آس پاس ہوتا ہے، کسی شخصیت کا آج تک کہیں نہیں ہو رہا۔ آپ کہیں پہاڑ، انجمن کے پہاڑ پہ جائیے، وہاں جلسہ ہوتا ہے، یاد کرتے ہیں کہ ہمارا پہلا جشن ہوا تھا، اس کے کنوینر تھے
تنظیم میں جاتے ہیں کہتے ہیں ہماری نشریات ثانیہ منیری صاحب کے ذریعے ہوئی، جماعت میں جاتے ہیں دونوں جماعتوں میں ملانے کی جو کوشش کامیاب ترین ہوئی تھی اس میں منیری صاحب پیش تھے، جامعہ جاتے ہیں، انوائٹ کالونی آتے ہیں، آزاد نگر جاتے ہیں، سلطانی محلہ جاتے ہیں، کہاں منیری صاحب کا تذکرہ نہیں ہوتا؟ کس مجلس میں ذکر نہیں ہوتا؟ کس وقت تذکرہ نہیں ہوتا؟ یہ سب جو تذکرے ان کے تھے ان کی علمی خدمت کی وجہ سے نہیں، عوام کی جو انہوں نے خدمت کی تھی، عوام کی دنیا میں اللہ جو دیتے ہیں عوامی خدمت پر دیتے ہیں، چاہے کافر کیوں نہ ہو. عزت جو ملتی ہے، نیک نامی جو ملتی ہے، اللہ دین کو نہیں دیکھتے، دنیا میں اس کا اعتبار ہوتا ہے. کس کا اعتبار ہوتا ہے؟ جو خود کھلائے، جو خود خدمت کرے اور دوسروں کو خدمت پہ ابھارے. تو میں عتیق صاحب سے گزارش کروں گا مرحوم منیری صاحب کے نام سے ایک ٹرسٹ ہونا چاہیے جس میں دو چیزیں بنیادی طور پر آپ کریں، اور اس کے لیے کسی بڑے ڈاکٹر کی بھی ضرورت نہیں، کسی سرمایہ کی بھی ضرورت نہیں. یہاں بیٹھنے والے لوگ موجود ہیں، ہم سب آپ کا ساتھ دیں گے انشاءاللہ، مالی تعاون بھی کریں گے، اخلاقی تعاون بھی کریں گے، ڈاکٹر لا کر دیں گے آپ کو. کیا کرنا ہے بتائیے. مجھے ہمیشہ لوگ کہتے ہیں آپ سب میدانوں میں آ گئے ہیں، تعلیم کے میدان میں، اس میں آپ ایک ہاسپٹل کیوں نہیں کھولتے؟ میرے ایک دوست نے کہا میں ذاتی طور پر 50 لاکھ روپیہ دیتا ہوں اور 50 لاکھ کا اور انتظام کرتا ہوں، آپ جو ہے ایک چھوٹا سا ہاسپٹل کھولیے. کھولنے کا مسئلہ نہیں ہے، اس کو مینٹین کرنے کا مسئلہ ہے، ڈاکٹر کا مسئلہ ہے. مجھے معاف فرمائے، ہماری ڈاکٹری برادری بھٹکل میں جتنی بڑے بڑے پوسٹ پہ پہنچی ہے، FRC اور MD اور فلاں DM اور فلاں، کہیں کتنی چھوٹی کمیونٹی میں اتنے ڈاکٹر نہیں ہیں. لیکن اپنی قوم کو محروم کیے ہوئے ہماری قوم کے جتنے ڈاکٹر ہیں کہیں کے ڈاکٹر نہیں ہیں، ریٹائرڈ ہو کے بیٹھے ہوئے ہیں. تجربہ ہے. اگر وہ ریٹائرڈ ڈاکٹر کی ایک جماعت بھی تیار ہو جائے بھٹکل میں سمجھتا ہوں ڈاکٹر سمیع اللہ صاحب نے جو پرابلم بتایا 90% وہ پرابلم سولو ہو جائے گا. ریٹائرڈ ہونے کے بعد قریب میں ہے، مہلور میں ہے، بنگلور میں ہے، قوم کی خدمت کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. آپ جتنا کماتے تھے اس سے زیادہ مل سکتا ہے. مرحوم منیری صاحب نے جو کام کیا وہ اس سے زیادہ انہوں نے کام کروایا. لوگ کہتے ہیں منیری صاحب نے یہ کیا. منیری صاحب نے جتنا کام کیا، مجھے معاف فرمائیں، اس اعتبار سے ان کا تعارف نہیں ہوا، انہوں نے کام کروایا زیادہ ہے. وہ تحریک کرتے تھے، ایک اور دو چیز کی نہیں. ہمارے مولانا قاضی عطار صاحب مبارک پوری دنیا کے سب سے بڑے مورخ اپنے وقت کے، انہوں نے لکھا مجھے انگلی پکڑ کر اور میرا ہاتھ پکڑ کر مجھے بازار میں لانے والے نہیں، علمی دنیا میں لانے والے کون تھے؟ منیری صاحب تھے. ان کو دنیا کی سب سے بڑی تاریخ الہند اور سندھ پر جو ہے ان کو جنرل ضیاء الحق صاحب نے پاکستان میں بلا کے ان کو ایوارڈ دیا. وہاں انہوں نے تذکرہ کیا. اس کتاب کے لکھوانے والے محی الدین منیری صاحب تھے. اس موضوع پر کسی نے آج تک کتاب نہیں لکھی تھی. 1 اور 2 10 اور 20 منیری صاحب نے کیا نہیں کیا. عبدالعلیم صاحب مجھے معاف فرمائیں، ان کو بیچ میں لانے والے ملا حسن صاحب، شیر علی محمد علی صاحب، یہاں بیٹھے ہوئے ہمارے اساتذہ کرام، ایون ملا اقبال صاحب کے متعلق آپ نے سنا. آج جو قوم کی انہوں نے خدمت کی اس کا سب سے بڑا ذریعہ، سب سے بڑے محرک محی الدین منیری صاحب تھے. 1 اور 2 کہاں بتایا جائے، کس شعبے میں انہوں نے کام نہیں کیا. نئی نسل کو ان کی جو ہے سوانح حیات سے اور ان کی خصوصیات سے آگاہ کرنے کی ضرورت ہے. میں YMCA والوں سے گزارش کروں گا، ہم نے بھی کوشش کی 2000 میں جب مولانا علی میاں اسلامک اکیڈمی قائم ہوئی تھی، میں نے کہا سب سے بڑا حق اس وقت اگر کوئی زندہ ہوتے، خوش ہوتے، مرحوم منیری صاحب ہوتے. اور ہم نے وہاں پر اپنا سب سے پہلے یادگار کو مرحوم منیری صاحب کے نام سے منسوب کیا. محی الدین منیری ہال ہم لوگوں نے بنوایا. اور اس وقت ہم نے جب ہماری اکیڈمی شروع ہوئی تھی، سب سے پہلے ہم نے جو پہلا کام کیا، رحمۃ اللہ صاحب یہاں بیٹھے ہوئے میرے ساتھ موجود تھے اس وقت، اور مقبول صاحب، ہم نے محی الدین منیری صاحب پر اتنی موٹی کتاب نکالی. بھٹکل کی تاریخ میں آج تک اتنی موٹی کتاب کسی پر نہیں آئی تھی. ہم پر ان کے احسانات ہیں، ہمیں انگلی پکڑ کے نہیں. لوگ کہ مولانا عبدالعلیم صاحب کہتے ہیں میں ان کا چوتھا بیٹا ہوں. میں تو بیٹا نہیں کہہ سکتا، ان کی بیٹے کی عمر کا نہیں ہوں، لیکن مجھے الحمدللہ فخر ہے. لوگ مجھے آج بھی بہت پورے ہندوستان میں مجھے جانتے ہیں. اکثر لوگ مجھے کہتے ہیں کہ منیری صاحب کے آپ پوتے ہیں. قاضی عطار صاحب آخر تک یہی کہتے رہے. لوگ کہتے ہیں کہ آپ کا جو ہے کوئی کام، آپ کی کوئی بات مولانا علی میاں کے ذکر کے بغیر اور منیری صاحب کے ذکر کے بغیر مکمل نہیں ہوتی. ہم کیسے بھول سکتے ہیں؟ ہمیں انہوں نے سکھایا، انگلی پکڑ کے میدان میں لا کر دکھایا، پڑھایا، سب کچھ کیا. کیا نہیں کیا انہوں نے؟ ہمارے والدین کے بعد اگر ہم پر کسی کا احسان ہے، مرحوم منیری صاحب کا. یہاں جتنے ہمارے اساتذہ بیٹھے ہوئے، ایک استاد ہمیں بتا سکتا ہے کیا کیا ان لوگوں نے ہمارے لیے کیا. تو میں ہمارے YMCA والوں سے گزارش کروں گا، ایک چھوٹا سا سیمینار بھی نوجوانوں کے لیے ہونا چاہیے اور بتانا چاہیے کہ منیری صاحب کیا تھے. ہاتھ میں ان کے پیسے نہیں تھے، بہت بڑی تعلیم نہیں تھی، لیکن ایک جذبہ تھا. کتنے بھٹکل کے ادارے ہیں ان کی وجہ سے قائم ہوئے. یہ YMCA ہی نہیں،
یہ نونہال اسکول نہیں، یہ تینگونڈی کے مدرسے کے محرک وہ تھے، خود بتاتے عبد القادر صاحب، YMSC کے یہاں پر جامعہ کا جو مکتب بنا اس کی تحریک منیری صاحب نے کی، انجمن کو جو عمارت بنانے کے لیے دیا، انجمن کی طرف سے خود خط لکھوایا وہاں سے، اور YMSC کی طرف ملیہ کی طرف سے خود منظور کروایا، اور یہاں پر جو ہے عمارت انہوں نے بنوائی، ایک اور دو جامعہ صالحات نہیں، ان کے لیے تنہا جامعہ صالحات کافی تھا۔ اور بھٹکل میں آج ہمارے علماء کرام اتنی بڑی تعداد میں ہیں، بار بار اس کا تذکرہ آتا ہے ندوے میں پڑھنے کی برکت سے، لیکن ندوے سے جوڑنے والے سب سے زیادہ کون تھے محرک؟ ندوے سے تعارف کرانے والے کون تھے؟ مرحوم منیری صاحب تھے۔ میں سمجھتا ہوں ہم تصور نہیں کر سکتے، مسلم پرسنل لا بورڈ کا سب سے بڑا جلسہ ہوا تھا ہندوستان میں، عبدالعلیم صاحب چھوٹے تھے اس وقت، اس کی تحریک منیری صاحب نے کی۔ ایک اور دو کی بات کہاں کی بات، کیسی بات؟ مولانا علی میاں صاحب رحمۃ اللہ علیہ کہتے تھے کہ ہم تو منیری صاحب کو پہلے سے جانتے تھے، بھٹکل کو بعد میں جانتے ہیں۔ کتنے واقعات ہیں، آج بھی لوگ منیری صاحب کو جانتے ہیں، بھٹکل کو نہیں جانتے۔ اللہ غریق رحمت کرے، ان کی طرف انتصاب کے ساتھ جو کام شروع ہوا ہے انشاءاللہ برکت ہوگی۔ ان اللہ لا یضیع اجر المحسنین، ان اللہ تعالیٰ فرماتا ہے تم بندوں کی مدد کرو، میں تمہاری مدد کروں گا، تمہارا ذکر باقی رکھوں گا، تمہارے احسانات کا تذکرہ جو ہے یہاں باقی رہے گا۔ آج اسی کی برکت اخلاص کے ساتھ انہوں نے جو کیا، اللہ جو ہے وہ چیزیں ان کے بچوں کے اندر منتقل نہیں کر رہے بلکہ ان کے پوتوں اور نواسوں کے اندر منتقل کر رہے ہیں۔ یہ بھٹکل کا بڑا المیہ ہے، ہمارے لیڈران کے بچے لیڈرشپ میں آگے نہیں جاتے، لیکن مرحوم منیری صاحب اس سے مستثنا ہے، ان کے بیٹے نہیں۔ آج عتیق الرحمان صاحب کی بات نہیں کر رہا میں، خلیل صاحب اور فضل الرحمان صاحب کی بات نہیں، ہمارے مولا عبدالرقیب اور فواد اور ان کے کتنے نواسے اور پوتے ہیں، ہر جگہ نمایاں نظر آتے ہیں، جس کو مولانا مقبول صاحب نے کہا کہ اخلاص کی برکت اس کے اثرات باقی رہتے ہیں۔ منیری صاحب مخلص تھے، آج ان کے اثرات باقی ہیں۔ منیری صاحب کے نام سے یادگار قائم کرنے کی کوئی ضرورت بھٹکل میں نہیں ہے، کوئی قوم کا کوئی فرد ان کے احسان کا تصور بھی کرے گا فراموش کرنے کا، اس کے اندر بے برکتی آئے گی، کچھ بھی ہو جائے۔ میں سمجھتا ہوں قدم قدم پر ایک نقش جو ہے ان کے احسانات کو یاد دلا رہا ہے۔ یہ ملیہ اور جامعہ اور جامعہ صالحات نہیں، بھٹکل کا ہر ادارہ، انجمن ہو، تنظیم ہو، ہماری جماعت ہو، ہمارے جو ہے کیا کہتے ہیں جامعہ اسلامیہ ہو، جامعہ صالحات ہو، میں کہتا ہوں ہمارے ادارے جو اس کے بعد قائم ہوئے وہ بھی رہین منت ہوئے، چاہے وہ علی پبلک اسکول ہو، مولانا ابوالحسن ندوی اسلامک اکیڈمی ہو، جتنے ادارے قائم ہوئے ہیں یہ انہی کی سوچ تھی۔ وہ اس زمانے کے اندر اس کو موقع نہیں ملا تھا، اسی لیے آج ہم ان کو یاد کرتے ہیں۔ وہ ہوتے تو آج وہ خوشی سے پھولے نہیں سماتے۔ مجھے بہت یاد آ رہے ہیں، رہ کر یاد آ رہے ہیں، میں ان کے احسانات کو فراموش نہیں کر سکتا، میرے ساتھی بھی فراموش نہیں کر سکتے۔ دشمن بھی جتنی تعریف منیری صاحب کی کرتے تھے، ان سے اختلاف کرنے والے مرنے کے بعد لوگوں نے دیکھا ہوگا کسی کی اس طرح کی تعریف آج تک نہیں ہوئی ہے۔ اللہ ان کے درجات بلند فرمائے، ان کے نقش قدم پر ہمیں چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ مجھے عتیق صاحب سے امید ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ سے اور کام لے گا۔ اولین فرصت میں ایک ٹارگٹ بنا کے چلیے کہ ایک انشاءاللہ ہمیں ڈائلیسس سینٹر کم از کم بنانا ہے، اور ڈیلیوری کا جو ہے ایک سینٹر ہمیں ایسا بنانا ہے۔ کوسٹ پہ بھی انشاءاللہ میں سمجھتا ہوں کسی کا آپ علاج کریں گے، ڈیلیوری کی جو ہے زچگی کے مراحل حل ہوں گے، آپ کو اتنی دعائیں ملیں گی، اتنی دعائیں ملیں گی، ہو سکتا ہے کہ آپ اپنے ابا سے بھی آگے بڑھ جائیں، اللہ تعالیٰ آپ کا تذکرہ باقی رکھیں گے۔ لوگوں کی دعائیں لیجئے، پھر دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ دنیا میں اس کے کیا اثرات باقی رکھتے ہیں۔ اللہ ان سب باتوں پر خود مجھے بھی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آپ سب کو بھی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، مرحوم منیری صاحب کے درجات بلند فرمائے، ان کی نقش قدم پر ہمیں چلنے کی توفیق عنایت فرمائے، اور ان کے نام کی نسبت سے، ان کی برکت سے جو کام شروع ہوا اللہ اس کے اندر خوب برکت عطا فرمائے، اس کو آگے بڑھائے، اس کو ایک مشن بنائے، اس کو ایک تحریک بنائے، اور اس کو ماڈل بنا کے دوسروں کو بھی اس کو فالو کرنے کے اللہ توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ دائس پر تشریف فرما علماء اکرام اور عمائد قوم، عمائدین قوم، اس کے علاوہ YMSA کے انتظامیہ کے ممبر اور مہمانان، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ آج ہمیں اکٹھا بیٹھنے کا اور اپنے احساسات کو سامنے رکھنے کا اللہ نے ہمیں موقع عنایت فرمایا۔ جیسے کہ مولوی الیاس صاحب نے بتایا، میں بتاتا چلوں کہ ہم نے الحمدللہ تہیہ کر ہی لیا ہے انشاءاللہ۔ الحاج محی الدین منیری ٹرسٹ بن گیا سمجھے انشاءاللہ۔
तरी मैं नवायती भी तेरे था कि अल्लाह से शुक्र है कि तुम्ही येता ॲम्ब्युलन्स पडले. ही ॲम्ब्युलन्स आम्ही हे जे भितर जे कोणतो आमचो ट्रस्ट जातलो तेजे भितर ॲम्ब्युलन्स अलावा पाण्याचो सप्लाय जे कोणते गरमा टेमार जरूरत पडटा ती सप्लाय आणि इमदाद बहमी एक आमचो बाकायदा 3 वर्षे टुकून एक अदारा धकलोशी जाला तो को ते शामील राहतलो. आणि ही जे कोणती म्हाका कळटा म्हाका आठो अशें म्हजें बचपन टुकून बापा ॲम्ब्युलन्स गांवांचें काम बल्ली आसर धरत होते. आणि आज तो ख्वाब जे कोणते असे शर्मिंदा ताबीर जाते असे आणि त्यांचे नावीन हे कोण मी तुमकां हें सांगता की इसली ॲम्ब्युलन्स गांवां भितर नव्हती ज्यो कोण ती वेंटिलेटर सरी जातली अशें इन्शाअल्लाह आनी करीब तुमकां हेजे भितर वेंटिलेटर मिळतलो. तेजे साथ साथ इन्शाअल्लाह ॲम्ब्युलन्स वेंटिलेटर हलामक नसकोन जरूरत पडटा तो को इंतजाम जावन वता इन्शाअल्लाह. मतलब हेजे सब बल्ली मैं ओळखता की समाजो कौमाची एक मांग होती. अलावा अजी हो जे कोणते हाल भितर बेसला हो हाल आमचे मरहूम वाली साहेबाचे नावाश्री मुंसलक अशे. हो ठाव जे कोणतो YMCA आहे YMCAचो ठाव कोण आसले आमचे वालदे मरहूमची मेहनतचो नतिजा अशे. हो कब्रस्तान जे कोणते अल्हम्दुलिल्लाह ते आराम पावन वटेत हो कब्रस्तान को तरही तंचीकच मरहूम ने मिन्नत है अल्लाह फजलन. हेच आपणाची शाळेत समूह ताईतको करतले. वाकई भितर म्हाका कळटा बचपन टुकून कौमची फिक्र मरहूम वाली साहेबा इशी होती की आपली खुदची फॅमिली पर्यंत ख्याल करते होते. मोजे भितर मी ओळखता तो जज्बा जन्म घेऊ लागला. इंशाअल्लाह अल्लाह करो दुआ करा सही तरीका पर खिदमत करची कौमाची तौफीक देव. तुम्ही दुआ करूचे की सलाहियत वक्त इल्म आणि जे काय असे कौम मिल्लत आणि उम्मत सबब कुर्बान करूची अल्लाह ताला सही तौफीक अता करो. बिलखुसूस मैं आज हेज अपने आलल ऐलान वाजे करता कि उलमा इकराम तरीन आगे बढ़ून एटली काम केलान एटली मजा येता कि हकीकी मानत भितर सुकून मैसर जाता आणि कामाको तकवीत मिलता आणि बरकतो मिलता इंशाअल्लाह. आमचे मरहूम वालिद साहेबाची को हिकच आदत होती कि कौमचे दानिश्वर साहेबे राय आणि लीडराचे साथ साथ उलमाचे तबका को अपने सरी हमेशा करीब धरते होते. हेच आपणाची मैं जिम्मेदारी सरी दलील देता कि बाप आमचे वालदे मरहूम कौमाचे हर फर्ज सरी वडला सरी धाकला सरी सम्मा सरी मोहब्बत करते सम्मा सरी धरते होते. अल्हम्दुलिल्लाह इशिकस आम्ही समूह को कौमाची फिक्र करियाँ कौमा सरी मोहब्बत करियाँ. लिहाजा मैं कौमी मिली सकाफती इस्लाही दीनी समाजी माशरती तहजीबी अमली अखलाकी तालीमी फलाही व सियासी कामा भितर समूह एक जावन आगे बढ़लान ती चमक व दमक लाजवाब रहतली. वो मैं मिसाल किरदार अदा करू सकता इंशाअल्लाह. रहती दुनिया सर इंशाअल्लाह हे काम अगर आम्ही सही खुलूस सरी करतले तरीन आमची पिढी पिढी आठव धरतली इंशाअल्लाह. बस तिची उलमा इकराम सांगले तिशी आमकां सम्मा एकजूट जावन बेहतर तरीका पर कौम मिल्लतची फिक्र करची तौफीक देव. अल्लाह ताला असले आमकां हर चीजेन नवाजला ते आमचे कौमा आमची भावडा अल्लाह ताला आमकां साम्य येवन सम्माची कदर करूची आणि आपसा भितर इत्तिहाद आणि इत्तिफाक कायम करची तौफीक देव. आणि जे कोण तो मौजी मर्द फिलहाल असे हेजे पसून अल्लाह ताला आमकां सम्मा जल्द से जल्द नजात देव. आणि अल्लाह ताला हेजे बारा भितर जिशी उलमा सांगले आमचे दानिशरान सांगले आमचे कौमाचे जिम्मेदार सांगले आमची तंजीम बार बार सांगता मजलिस इस्लाह तंजीम तेजे मुताबिक आमकां असले बामल रावन आमकां सम्माची फिक्र करूची आणि सम्मा सरी घेवन वचची तौफीक देव. आणि जिशी हे कामा सबब आगे बढ़ूका घरान घरान या महल्ला टुकून या क्लबा टुकून या मिजगता टुकून या फेडरेशन टुकून या लेकिन या सम्मा घेऊन या आम्ही समूह सिहातेन राहूं
अल्लाह जिंदगी दिल्ली जिंदगी सेहतेन काढ्याव पैगाम पावत करा की आम्ही जे कोणते वक्ती तौरावर जे कोणते आम्ही मोहलक बिमारी भितर वाटे अल्लाह ताला भटकले सामान पहिला क्लीन चिट देतलो इंशाअल्लाह. अगर आम्ही मुस्तैद जाऊन काम केलान अल्हम्दुलिल्लाह आमचे उलमा इकराम वक्तार सांगते वाटेत समू फिक्र धरवतात. अल्लाह ताला आमकां सम्माको मिलून हे काम करची तौफीक देव. बस अल्लाह रब्बुल इज्जत करे दुआगो वाटे की आम्ही सगळी कौम लिल्ला फिल्ला सबब आपले आपसी इख्तिलाफ ख़त्म करून इत्तिहाद व इत्तिफाकचे अलंबरदार जाऊन कौम मिल्लत सब बेजबहा खदमात अंजाम देलान इंशाअल्लाह ती मज़ा कुछ और रहतली. मैं उम्मीद करता कि आज आम्ही हो पैगाम घेऊन वच्चाव की आम्ही सम्मा मोहब्बतेन करी सांगयाव. अले एतराज करतले एतराज भल्ली करूचे नाहीत. एतराज करतले आणि मुश्किलात असे परेशानियों असे उलझनों असे आणि झोल भितर घालतले. लेकिन एक आपने आठव धरवा इंशाअल्लाह आम्ही मोहब्बत आणि उखुवत से पैगाम से वतले दीनी आणि अल्लाह की रजा से वतले. मैं अलखता नथिंग इज इम्पॉसिबल. वी विल नॉट कीप अ सिंगल स्टोन अनटर्न्ड. एको चीज आम्ही हासिल करच्या सबब आमची कोशिशे भितर कोणतो कमी रावचे ना इंशाअल्लाह. आम्ही बढिया सामी म्हणून वच्चाव. अल्लाह ताला सम्माको आपले हिफ्जामान भितर देव धरवो सिहत देव परेशानी पासून नजात देव तकलीफात पासून अल्लाह ताला बरी करो. आणि मैं बिलखुसूस सांगता की अल्लाह ताला जे कोण चाहतात जे कोणती निकी चीजो चाहतात अल्लाह ताला तांकां त्यांचे जायज ख्वाहिशात पुरा करते. त्यांची जिंदगी तर आपली रहमतो आणि बरकतो अता करो इंशाअल्लाह. आम्ही वच्चाव सरी वच्चाव सम्मा मिलून वच्चाव सम्मा घेऊन वच्चाव सम्माची मोहब्बत आणि इत्तिफाक सरी जे कोणतो आलमबरदार आम्ही जातले आणि जे कोणतो सुतून जातलो मैं अलखता दुनिया सबब एक मिसाल दूंगा इंशाअल्लाह. फियामा अल्लाह व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन. मरहूम हजरत अलहाज मोहिद्दीन मुनिरी साहेबा भितर व्हडली चीज धून होती. कोणती चीजेचे काम ते आपल्या दिमागात घेतला मग बिलकुल दीस आणि रात सकन आणि भूक आणि प्यास कांय पलते नव्हते. ते काम जाल्ला तांकां चेन येतो नव्हतो. मी तांकां बास टायमार पलतो होतो की एक क्षणच्या कागद आयले. आम्ही काय करतात कागद आले मागीर जवाब दिले म्हणून काढून धरवतात. ते कागज पडले टेबलावर हातात पेन राहते होते कागद राहते फौरन घेतले त्याचा जवाब भरवते होते आणि इमिडिएट काम टाइम टू टाइम करते होते. बी कोणती ताकीर राहती नव्हती. आणि जज्बा आणि धून इसली होती की तो जज्बा तो एटलो कारामत साबित जात होतो. कोणत्या कामाची एक ठाणला मग अगरचे मुखालिफत जाती होती लेकिन त्याच्या बावजूद को माणसाकडे वसून त्यांना समजावून ती चीज रूबा अंमल हाडची भल्ली कोशिश करते होते. आणि एक चीज आमच्या गावाची खोय बोलू शकता ही की काम करतली माणसाची कस माणसे टांग तांदूचे हालात भितर येता ऊंच नीच जाता. कोणतो माणूस काही केलो आमकां पसंत पडला नाही आम्ही त्याच्या खिलाफ झाले. हे जर आम्ही मार खाते वाटे हे ओळखू खास एक माणूस घरे बेसून वाटे त्याच्यावर कोणीही त्रास करचे नाही. लेकिन एक माणूस माणसा भितर काम करता त्याच्या हातीन गलती झाली तो बशर तो इन्सान तो गलती झाली मला आम्ही गलती उचलतले धा त्याचे निके काम आम्ही पळवचे नाही तरी माणूस आगे पडू शकूचे नाही. ही चीज आम्ही साम्य धरून आमचे साम्यलो काम करतो तो काम करते वाटे मैं काय करते वाटे मैं खामोश वाटे खाली एतराज करते वाटे. ता सबब अगर काम करतली माणसाचो आम्ही तावून करतले काय खामयो अगर काय झाली तरी निजी तौरावर तनाही भितर त्यांच्याकडे आम्ही त्याची रहनुमाई करतले तरी इंशाअल्लाह आम्ही आगे बढ़तले आणि कामा भितर खैर व बरकत दितली. हे जे कोणते काम ॲम्ब्युलन्सचे अल्लाह ताला हे का ज़्यादा से ज़्यादा नाफे करो आणि जे कोणते इखलास तरी ते काम करते वाटे अल्लाह ताला मजीद तरक्की देवो. आणि इशिकस आमकां सामाको अल्लाह ताला आपले आपले तोरार जे कोणाकडे दूध आहे दुडा जरिये जे कोण अल्लाह ताला राय आणि मशवराची ताकद दिला ते तेजे जरिये या जे कोणी आपल्या हातीन पायन काय खिदमत करतात ते जरिये खिदमत करूची तौफीक अता करो. जे केटले खिदमत आम्ही इन्सानियत सब करतले इंशाअल्लाह अल्लाहचे तेटले करीब जातले. हदीस भितर येता अहब्बुल खल्क़ि इलल्लाह अहब्बुहुम इला खल्क़ि अल खल्क़ु इयालुल्लाह मखलूक अल्लाहचो इयाल आणि कुंबा घेन आणि सामान बेहतर अल्लाहकडे तो माणूस घेन जे कोणी अल्लाहची मखलूककडे बेहतर वाटे. तासो आम्ही ही कोशिश करूँ अल्लाहचे हकूक हकाम पूरा करते इबादत तात करते इंसानियतची खिदमत करते आगे बढ़ियो. अल्लाह ताला ही म्हाका तुम्हाला तौफीक देव. आणि मैं हिंगाचे जिम्मेदार जे कोणते वाडे जे कोणतो मौकावर इजलास कैले माणसा तशवीक सबब अल्लाह ताला हेका कबूल करो. हिंका सामा को मुबारकबाद देता आणि अल्लाहकडे दुआ करता कि अल्लाह ताला हिंग अल्लाह अपनी शिस्त हर खैरचे काम आप आगे बढ़ून काम करी तौफीक अता करो. व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन. अच्छा इता आमचे मोहतरम मालेका साहेब एक त्यांची जे कोणती अशी असले आमकां एक नसीहत तरफ निशानदेही केले तेच अपने में वापस मैं रिपीट करूँ चाहतलो. बहरहाल
जे काय आज जे कोणते असले ती निस्बतेन आम्ही ही मजलिस सजवला हा मैं जहाँ तक वलखता कि अगर ही यक्कस तंची नसीहत ऊपर अगर आम्ही अमल केले तरेन हिंगा असल्लो बेसल्लो सगलो मजमा मैं बोलता आहे सो आजची जे कोणती आमची ही मुबारक मजलिस आणि जे कोणती शख्सियत सरीन एक विजनरी एक विजन आणि एक मिशन पहिलं एक विजन ते धरवते होते त्याच्या मग ते मिशन जत्ताच हिंगा सव्वा चिजो हिंगा साम्य आयली जत्ताच ते मिशन ते काम जमते ना तेताच आमचे हाजी बापा केत्ता जे कोणते आम्ही हाजी बापा बोलते होते आणि शायद नातवा भितर भल्ली ज़्यादा मेको तंचे करीब रहलाट है आणि भल्ली भल्ली एक मोहब्बत दिला हा आमचे आजो केत्ता एक जपणे बोलूचे बेटा अगर तुमका कौमाचे मिल्ली आणि कौमी अगर काम करू का तरीन केत्ता पाठ भोन जो कोणते पल्ला खात तुमची हिम्मतो तुटतली तुमची हिम्मतो पस्त जातली तुम्ही आगे बढ़ून काम करू सकूचे नाहीत पाटर भावन केत्ता पल्ला खात अलबत्ता यक्कस तुमचे जहना भितर हमेशा रावकास के जे कोणते सिर्फ जे काय तुम्ही काम करतले सिर्फ आणि सिर्फ अल्लाहची रजा मकसूद रावकास अगर तुमका यकीन अशे तुमका इत्मीनान अशे की तुम्ही जे काय करते वाटेत ते लिल्लाह फिल्लाह अल्लाह सबब खुलूस इखलास आणि लिल्लाहियत सबब सरीन तुम्ही अगर करते वाटेत आणि सिर्फ अल्लाहची रजा सब करते वाटेत तर कोणाची मुखालफत हो तुम्ही बिलकुल हे जी जे काय हेका जे कोणते असले हेच्या सबब तुम्ही पस्त हिम्मत जाऊची जरूरत नाहीत तुम्ही आगे बढ़ा बस एकच जपणे की अल्लाहकडे जवाबदेही सो एहसास आज तुकून हो एक सबक आम्ही हातून घेऊन वचाऊं की इंशाअल्लाह आम्ही कौमाचे मिल्ली काम खेका का बुस्तान ही जिंदगी बल्ली महदूद जे कोणती ही दुनिया आनी जानी आणि फानी दुनिया कायनाची हर शे अल्लाहची मिल्कियत आमका कल गुजरली जिंदगी आम्ही दावासरी बोलू शकता की ती जिंदगी आमची होती लेकिन यमसो पल यमची साथ आणि यमची घडी यमसो लम्हा अल्लाह कलता कि खमसुन ला यअलमुन इल्लल्लाह के सिवाय अल्लाहचे कोण ना कळले की आज आम्ही हिंगा वाटाव येता 1 घंटा मग 1 मिनिटे मग आमचे श्री का जातले सिवाय अल्लाहचे कोण ना करिये जे काय आमची जिंदगी आमचे सम्य असे ते का गनीमत ओळखाव आणि सिर्फ अल्लाहचे जवाबदेहीचे एहसास करून इंशाअल्लाह जे काय आमचे मुआशराची भलाई सबब खैर सबब जे काय आमच्या हातीन जे कोणते जे काय नक्की काम इंशाअल्लाह जाता आम्ही इंशाअल्लाह ते काम हो आज आणि जज्बा आणि बलबला आणि इंशाअल्लाह हो एक आम्ही एक हिजश्री आम्ही इंशाअल्लाह एक इरादा से आम्ही इंशाअल्लाह हिंगा आपण वचाऊ ते इंशाअल्लाह अगर हो इरादा आम्ही घेऊन गेले तर इंशाअल्लाह आज जे कोणती ही महफिल जे कोणती मुबारक शख्सियतचे नामीन आज आम्ही सजवला इंशाअल्लाह ही नशीच आमची कामयाब आणि इंशाअल्लाह सल्ला आम्ही आमचे मकसद भितर आम्ही इंशाअल्लाह सल्ला कामयाब कर अल्लाह ताला आमका अमल करूची तौफीक इनायत करो आणि जक्के तांचे भितर खूबी आणि सिफात होती अल्लाह ताला आमची जात भितर आमका तेजन मुत्तसिफ करो आमीन त्यांची बाल बाल मगफिरत करो सय्याद सरीन दरगुजर करो आमीन व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अतिकुर रहमान साहेब मुनिरी जे कोणते काम केला हा हे हालात भितर जित्ता के आमची कौम बल्कि सगळी दुनिया वबाचो शिकार झाली आणि ते सिलसिलात जे केटली माणसे जे कोणते नमुना उपर काम केला हा वाकई आठव धरूचे लायक आणि खास तौरा उपर चार्टर्ड फ्लाइट आणि जे कोणते हे जे खुसूसन आज कौमाचे मिल्ली दीनी मजहबी समाजी तालीमी इदाराचे जे कोणते सरबराह मोहसिन कौम जनाब अलहाज मोहिउद्दीन मुनीरी रहमतुल्लाह अलैहचे नावासरीन मनसूब जे कोणतो आमचे सब ॲम्ब्युलन्स कौमा सबब त्यान दिला हा तेजेन आमकां ज़्यादा से ज़्यादा अल्लाह ताला फ़ायदा अल्लाह ताला तेजे तेंचे ते येदिवली खिदमत उपर अल्लाह ताला त्यांची जान व माल भितर बरकत अता करो वाकई ज़बरदस्त शख्सियत मोहिउद्दीन मुनीरीची आणि तेन अल्लाह ताला तेंकां जे कोणते हे त्यांची तमाम खिदमतचो अजर नसीब करो आणि हेंची जे कोणती जनाब अतिकुर रहमान साहेब मुनीरी जे कोणते काम केला हा अल्लाह ताला तेंकां सही माना भितर तेजो अजर नसीब करो आणि आमकां सम्माको तेजी सही कदरदानीची तौफीक अता करो अल्लाहुम्मा इन्ना नसअलुका इल्मन नाफिआ व अमलन सालिहा व रिज़्क़न हलालन तय्यिबन वासिआ व शिफाअन मिन कुल्लि दा अल्लाहुम्मा इन्ना नऊज़ु बिका मिन इल्मिन ला यनफ़अ व मिन क़ल्बिन ला यख़शअ व मिन नफ़्सिन ला तशबअ व मिन ऐनिन ला तदमा व मिन दुआइन ला युस्मा
ومن دعوة لا يستجاب لها. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله.